अस्सलाम वालेकुम। हेलो एवरीवन। आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ एक बहुत ही पुरअसरार कहानी, अनजान मुसाफिर। ये वाक़या मेरे वालिद साहब के साथ उस वक्त पेश आया जब उनकी शादी भी नहीं हुई थी। आइए ये रुदाद उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। मेरा नाम इखलाक अहमद है। पेशे के हवाले से हम सुनार हैं। ये आज से तकरीबन 30 साल पहले की बात है। उन दिनों मैं और मेरा दोस्त आसिम, जो कि अब सऊदीया में होता है, सर्राफा बाज़ार में काम ख़त्म करके हर हफ्ते आखिरी शो में फ़िल्म देखने जाया करते थे। रात को वापसी में मैं बाइक पर आसिम को सदर छोड़ते हुए अपने घर जाया करता था। उन दिनों मेरा घर वाटर पंप की पिछली जानिब ब्लॉक 16 में था। एक दिन मैं इसी तरह मामूल के मुताबिक आसिम को छोड़ते हुए अपने घर जा रहा था। कोई 12:30 पौने 1 का वक्त होगा कि करीमाबाद पुल से नीचे उतरते हुए आगे जो बंगले बने हुए थे, वहाँ चादर में लिपटी हुई एक कबूल सूरत खातून ने मुझे लिफ्ट के लिए हाथ दिया था। उन दिनों वहाँ बहुत वीरानी सी होती थी। एक लम्हे के लिए मैंने सोचा कि आगे बढ़ जाऊं, लेकिन फिर ये सोचकर कि अकेली खातून है, रात के इस पहर ना जाने क्या प्रॉब्लम हो, मैंने खातून के करीब बाइक रोकी और उनसे पूछा, कहाँ जाना है? खातून ने ज़बानी तौर पर जवाब देने के बजाय बस हाथ के इशारे से आगे जाने का इशारा कर दिया। मैंने सोचा आगे आयशा मंजिल की चौरंगी है, शायद खातून को वहाँ जाना हो। जब आयशा मंजिल की चौरंगी आई तो मैंने बाइक रोक कर पूछा, अब कहाँ? उन्होंने फिर आगे जाने का इशारा किया था। मैंने सोचा शायद वो वाटर पंप की चौरंगी जाना चाह रही हैं, सो मैंने बाइक आगे बढ़ा दी थी। ज़रा देर बाद ही हम वाटर पंप की चौरंगी पहुंच गए थे, लेकिन अब मेरे लिए हैरत के साथ साथ कुछ गुस्से की भी बात ये हुई थी कि खातून ने बाइक से उतरने के बजाय मुझे फिर आगे बढ़ने का इशारा किया था। वाटर पंप से आगे सोहराब कोट की चौरंगी आती है, जहां उन दिनों बिल्कुल वीरानी होती थी। मेरा जी तो चाह रहा था कि और आगे जाने से इनकार कर दूं, लेकिन न जाने क्यों मैं ऐसा नहीं कर सका था और ना चाहते हुए भी बाइक आगे बढ़ा दी थी। सोहराब कोट की चुंगी आई तो मैंने पूछा, अब कहाँ? लेफ्ट साइड। इस बार भी हाथ से इशारा हुआ था। मैंने बाइक लेफ्ट साइड मोड़ ली। आगे जाकर 2 रोड आए, फिर पूछा, कहाँ? इशारा मिला राइट। उस वक्त मेरे जहन में सिवाय इसके कुछ नहीं था कि किसी सूरत इस अजाब से जान छुड़ाऊं, सो दिल ही दिल में मैं उन खातून को सलवातें सुनाते हुए राइट टर्न लिया तो दूर दूर तक आगे दाएं बाएं मैदान ही मैदान था। इससे पहले कि मैं कोई सवाल करता, बहुत धीमे लहजे में कहा गया, बस यहीं उतार दें। और फिर खातून ने बाइक से उतरते ही नाक की सीध में चलना शुरू कर दिया और मैं वापस अपने घर के रास्ते पर चल पड़ा था। रास्ते में उस खातून के हवाले से मेरे जहन में बेशुमार ख्यालात और सवालात बेदार हुए थे, लेकिन मैंने उन्हें अपने जहन से झटक कर सुला दिया था। इस बात का जिक्र मैंने अपने दोस्त आसिम समेत किसी से भी नहीं किया था। दिन पलक झपकते ही गुजरे थे। हमारा फिल्म देखने वाला दिन हफ्ता आ गया। मैं और आसिम फिल्म देखने गए थे। फिल्म देखने के बाद आसिम को घर छोड़कर मैं गुनगुनाता हुआ वापस आ रहा था कि ऐन उसी मकाम पर, उसी जगह वही खातून मुझे हाथ से लिफ्ट का इशारा करती हुई नजर आई। मैंने किसी मामूल की तरह बाइक रोकी, खातून को बिठाया और मंजिल पर पहुंचा दिया। दूसरे दिन मैंने जब बातों ही बातों में आसिम से उन खातून का जिक्र किया तो वो हंसने लगा और बोला, यारा ऐसे कैसे हो सकता है कि तुमने उसे 2 बार लिफ्ट कराई और रास्ते में कोई बात ही न की हो, लेकिन अब अगली बार खातून का नाम भी पूछना
اور انہیں گھر کے دروازے پر اتارنا، یہ کیا کہ میدان میں چھوڑ آتے ہو؟ میں نے عاصم کے سامنے تو ساری بات مذاق میں ٹال دی تھی، لیکن دل میں نے سوچ لیا تھا کہ اب کی بار اگر وہ خاتون ملیں تو حال احوال ضرور پوچھوں گا۔ اگلے ہفتے تقریباً اسی وقت اسی مقام پر ایک بار پھر خاتون مجھ سے لفٹ لینے کے لیے موجود تھیں۔ میں نے مشینی انداز میں بائک ان کے سامنے روکی تھی اور وہ خاتون خاموشی سے میرے ساتھ بائک پر بیٹھ گئی تھیں۔ بہت کوشش کے باوجود بھی میں خاتون سے حال احوال نہیں پوچھ سکا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے الفاظ میرے حلق میں گھٹ کر رہ گئے ہوں۔ البتہ میں سارے راستے یہ ضرور سوچتا رہا تھا کہ یہ خاتون کون ہیں اور آخر یہ ہفتے کی رات کو ہی یہاں کیا کرنے آتی ہیں اور لفٹ کے لیے میرا ہی انتظار کیوں کرتی ہیں۔ اتنے میں ان خاتون کی منزل آ گئی تھی، وہی گھور اندھیرا، ویرانی، بندہ نہ بندے کی ذات۔ آس پاس تو چھوڑو، دور دور تک نہ کوئی گھر نہ کوئی راستہ، بس تا حد نظر میدان ہی میدان۔ ان خاتون نے بائک سے اترنے کے بعد اچانک ہی میرا سیدھا ہاتھ پکڑ کے مجھے اپنی طرف کھینچنا چاہا تھا، لیکن پھر ایک جھٹکے سے میرا ہاتھ یوں چھوڑ دیا جیسے انہیں کرنٹ لگا ہو۔ مجھ پر بھی اچانک ایک دہشت سی طاری ہوئی تھی اور میں نے اسی دہشت اور وحشت کے عالم میں بائک واپسی کے لیے موڑی تھی۔ بس ان چند لمحوں میں کیا دیکھتا ہوں کہ میں وہاں تنہا کھڑا تھا۔ وہ خاتون غائب ہو چکی تھی۔ دور دور تک اس ویران میدان میں میرے علاوہ کوئی نہ تھا۔ خدا جانے اس خاتون کو زمین کھا گئی تھی یا آسمان نگل گیا تھا۔ مجھے بائک موڑنے میں بہت 3 سیکنڈ لگے ہوں گے۔ اتنی دیر میں کوئی انسان تو غائب نہیں ہو سکتا۔ میرے تو مانو سارے جسم سے جان ہی نکل گئی تھی اور پھر مجھے نہیں معلوم کہ میں کس طرح گھر پہنچا تھا۔ میں کئی دن تک بخار میں پھونکتا رہا۔ سب مجھ سے پوچھ کر تھک گئے کہ آخر میرے ساتھ ہوا کیا۔ میں کسی کو کیا بتاتا کہ 3 دفعہ جس عورت کو میں نے ڈراپ کیا وہ کون تھی۔ یہ مسٹری مجھ سے آج تک حل نہیں ہوئی کہ وہ کوئی بدرو تھی یا پھر چڑیل۔ اور پھر جو اس نے میرا ہاتھ پکڑ کے کھینچا تھا، اگر اس وقت میرے بازو پر اماں کا دیا ہوا تعویذ نہ بندھا ہوا ہوتا تو پھر میرا کیا حشر ہوتا۔ یہ سوچ کر آج بھی میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو پلیز لائک اور شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر کہانی کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ شکریہ۔